बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम ख़वातीन व हज़रात, मैं मोहम्मद शहज़ाद अब्बास हूँ और आप देख रहे हैं मेरा ऑफिशियल यूट्यूब चैनल। कुर्बे क़यामत की अगर आप अहादीस पढ़ें या उन तफसीर को पढ़ें, उन मुफक्किरीन की आप बातों को सुने जो कुर्बे क़यामत के मामलात के ऊपर अपनी जामे किस्म की रिसर्च रखते हैं और अहादीस की सूरत में उसको साबित भी करते हैं, तो आपको एक चैप्टर जो है वो बड़ा वाज़ेह तौर पे जो है वो सुनने को और देखने को मिलता है। और वो ये चैप्टर होता है कि जब दज्जाली फितना पूरी दुनिया के ऊपर फैलेगा तो वो इतना ज़्यादा फैल जाएगा कि जो हरमैन शरीफैन हैं उनका एक ख़ास हिस्सा बाकी रह जाएगा, उसके अंदर वो दाखिल नहीं हो सकेंगे, वरना पूरी दुनिया के ऊपर उनका निज़ाम जो है वो राइज हो चुका होगा। फिर बहुत से मुफक्किरीन कहते हैं कि दज्जाल किसी एक बंदे का नाम नहीं होगा, बल्कि दज्जाल जो है वो एक सिस्टम का नाम होगा, एक फितने का नाम होगा, जिसको बहरहाल कुछ लोग जो है वो कंट्रोल कर रहे होंगे। आज की दुनिया में अगर आप मामलात देखें और आप थोड़ा सा जो है वो सोचने की कोशिश करें, आप बाउंड्रीज से बाहर निकल के जो है वो छक्का लगाने की कोशिश करें, तो आपको बड़ी वाज़ेह तौर पे जो है वो देखने को मिलेगा कि जिस तरीके से अरब सरजमीन इस वक्त तेज़ी के साथ बुराई की तरफ बढ़ रही है, शायद पूरी दुनिया के ऊपर जितने मुस्लिम ममालिक हैं उनमें से कोई भी मुस्लिम मुल्क उस तरीके से नहीं बढ़ रहा। सबसे पहली बात तो ये कि जो इस वक्त आले सऊद ने कुछ काम कर दिए अरब सरजमीन के ऊपर और बाकी कसर जो है वो कुछ यूएई ने, बहरीन ने, कुवैत ने निकाल दी है, उनकी एक अगर मैं लिस्ट बनाऊं, फहरिस्त बनाऊं, तो शायद मुझे घंटों लग जाएंगे बताते हुए कि इन लोगों ने क्या जुल्म किया है मुस्लिम उम्मत के साथ। यानी अपनों के ज़ख्म दिखाना यहाँ पे मुश्किल हुआ पड़ा है। मैं ये किससे क्या छेड़ूं कि उन्होंने आले यहूद के साथ मिलकर क्या किया। बहरहाल दो बड़ी खबरें इस वक्त आपके सामने रखनी है जो इंतहाई दिल दुखा देने वाली हैं, और मैं समझता हूँ कि इतनी तकलीफ दे खबरें हैं कि मुझे इस खबर को पढ़ते हुए भी जो है वो तकलीफ़ हो रही थी। हालांकि इसके हवाले से चीज़ें कुछ ऐसी थी कि जो मैं चाहता था कि वीडियो के अंदर रखूं, लेकिन मैंने वो इसलिए नहीं रखी कि मुझे लगा कि ये इस कदर तफसीली बात करना मुनासिब नहीं होगा। लेकिन जितनी तफसील मैं आपको बता रहा हूँ इस वीडियो के अंदर, इमाम काबा तक जो है उनकी गर्दन तक चीज़ें पहुँच चुकी हैं, और इस दज्जाली सिस्टम के अंदर, फितने के अंदर इमाम काबा भी जो हैं वो शरीक हो चुके हैं। तो ये खबर देते हुए, बताते हुए शायद मैं खुद मजबूर हूँ कि मैं क्या खबर आपको दे रहा हूँ। बहरहाल सच और हकीकत वही है जो अवाम के सामने आकर रहता है। आज से कोई 15 दिन पहले की बात है, ट्विटर के ऊपर एक बिल्कुल माइनर सी बहस शुरू हुई सऊदी अरेबिया के रीजन के अंदर, और पाकिस्तान के अंदर या बाकी किसी इलाके के अंदर जो है वो इतना ज़्यादा उसको नहीं देखा गया या उसके ऊपर ध्यान नहीं दिया गया। लेकिन ख़बर जो थी वो बड़ी ऑथेंटिक थी, और उसके हवाले से ऐसी चीज़ें थी कि सऊदी अरेबिया के अंदर एक तूफ़ान जो है वो बरपा हुआ, और उस तूफ़ान के नतीजे में बहुत सारे मुख्तलिफ जो फतवे थे वो भी लगे, और बड़ी सारी चीज़ें ऐसी भी हुई जो दीन के लिहाज से इतनी सख्त थी कि आप भी सुनकर दंग रह जाएंगे। आदिल बिन सालम अल कलबानी जो हैं ये इमाम काबा रह चुके हैं, और नमाज तरावी के हवाले से पूरी दुनिया के ऊपर इनको इतना जाना जाता है। आप आज भी यूट्यूब के ऊपर जाके लिखें आदिल बिन सालम अल कलबानी, तो आपको यूट्यूब के ऊपर इनकी नमाज तरावी की इतनी वीडियोस मिलेंगी, क्योंकि इनकी जो मेन लीड एक खूबी थी वो इनकी आवाज़ थी। ये कुरान पाक की तिलावत बड़ी खूबसूरत करते थे, इसी वजह से जो है वो सऊदी हुकूमत ने इनको यहाँ पर रखा हुआ था। अब जो है जो मेन बात है, एक चीज़ तो ये है कि इन्होंने आज से 15 दिन पहले मैंने आपको बताया कि अपने ट्विटर अकाउंट के ऊपर, आप इनके ट्विटर अकाउंट के ऊपर जाएं, आदिल बिन सालम अल कलबानी उर्दू में लिखें तो इनका अकाउंट आपको वेरीफाइड वाला मिल जाएगा। 6 मिलियन इनके फॉलोअर्स हैं। तो इन्होंने अपने ट्विटर के ऊपर एक पोस्टर शाया किया, और उस पोस्टर के साथ जो है एक कैप्शन लिखी, जिसका जो हिस्सा था वो ये साबित कर रहा था कि किसी अपकमिंग सीजन के अंदर ये अपनी अदाकारी के जो जौहर हैं वो दिखा रहे हैं, और उस सीज़न को कॉम्बैट फील्ड का नाम दिया गया है। मैं तो नहीं जानती कौन सा सीज़न है, मगर इनके अपने ट्विटर अकाउंट के ऊपर जो है, वेरीफाइड अकाउंट के ऊपर इस तरह की सारी तफसीलात मौजूद है। अब एक चैप्टर तो ये है कि
ابھی عرب سرزمین کے اوپر کسی یعنی دین کے کوئی ایک عام مسجد میں بیٹھنے والا امام بھی ہو اور وہ اس طرح کی حرکت کرے تو اس سے بھی تکلیف ہوتی ہے. تو امام کعبہ جو لوگ رہ چکے ہیں, جو جس کی یعنی جو نماز تراویح خانہ کعبہ کے اندر پڑھا چکے ہوں, ان کا یہ عمل کرنا, پھر اس کے ساتھ جو دوسرا سارا چیپٹر اور اس کی لسٹ ہے اب وہ بھی دیکھیں. عرب کے اندر جو لوگ رہتے ہیں وہ یہ جانتے ہیں کہ اس وقت دنیا بھر میں سب سے زیادہ زنا کے اڈے جو ہیں وہ عرب سرزمین کے اوپر ہیں. آپ جانتے ہیں کہ شراب نوشی جو ہے وہ دبئی کے اندر آپ کو, یو اے کے اندر اس نسل کی ملے گی کہ دنیا بھر سے اگر آپ کو کسی قسم کا بھی کوئی برانڈ چاہیے ہو تو وہاں سے مل سکتا. سلمان خان کے کانسرٹ کے حوالے سے کون نہیں جانتا کہ وہاں پہ جو ہے وہ کتنے بڑے لیول پہ کتنے بڑے مجمع کو اکٹھا کیا گیا اور کس طرح سے وہاں پہ ننگی عورتوں سے رقص کروایا گیا, اور عربی اور غیر اجمی سارے لوگ وہاں پہ موجود تھے جو رقص میں خود کو مدوش کیے ہوئے تھے اور سمجھ سے بالاتر تھا کہ وہ کیا وہاں پہ معمولات سارے کر رہے ہیں. اور پھر اس کے ساتھ دوسری چیز یہ تھی کہ تبلیغی جماعت کے اوپر جو ہے وہ وہاں پہ دہشت گرد ہونے کا الزام لگا کے ان کو بین کر دیا گیا. اب ایک بات تو یہ ہے کہ آپ تبلیغی جماعت کے اوپر یہ کہتے ہیں کہ ہم ان کو اپنے ملک کے اندر آنے کی اجازت نہیں دیتے, ایک سٹیٹمنٹ تو یہ, حالانکہ یہ سٹیٹمنٹ بھی جو ہے وہ اعتراض والی ہی ہے, مگر یہ سٹیٹمنٹ دینا کہ یہ دہشت گرد جماعت ہے اور ہم ان کے اوپر پابندی لگاتے ہیں اور ہم ان کو اجازت نہیں دیتے, پوری دنیا کے اندر یہ سٹیٹمنٹ پیغام یہ دیتی ہے کہ مسلمانوں کی ایک بڑی جماعت جو ہے وہ دہشت گردانہ تنظیم ہے اور یہ اس طرح کے کام کر رہے ہیں جو مسلمانوں کے اور اسلام کے خلاف. آپ سوچیں کہ ایک تو اپنے ملک کے اندر اس طرح سارے اڈوں کو فیسیلیٹیٹ کرنا, اس طرح سے جو ہے وہ یعنی امام کعبہ کے خود جو ہے وہ فلموں کے اندر جا کے جوہر دکھانے سے اس سے زیادہ اور کیا معاملات رہ جائیں گے کہ ہم جس کے اوپر بات کریں گے, اس سے زیادہ اور کون سی بات ایسی باقی رہ جائے گی کہ ہم یہ کہیں کہ عرب سرزمین نے جو ہے وہ دین اسلام کی عزت بچا کے رکھی ہوئی. اور دوسری طرف کہ جو لوگ کچھ کام کر بھی رہے ہیں, ایون کہ میرے اپنے کچھ مسائل اور کچھ اپنے اختلاف موجود ہیں تبلیغی جماعت کے ساتھ, لیکن وہ علمی اختلاف ہے, اس کے باوجود میں ان کی رسپیکٹ کرتا ہوں کہ وہ دین کو پھیلانے کا کام کر رہے ہیں. ان کے اوپر دہشت گردانہ تنظیم ہونے کا یعنی ہم کون سی ایسی تنظیم اور کون سی ایسی جماعت باقی رہ گئی ہے جس جماعت کے اوپر کافر تو دور کی بات خود مسلمانوں نے فتوے نہ لگائے ہوں. تو ہمارا المیہ یہ بنتا جا رہا ہے کہ ہم شاید اسی دور میں داخل ہو رہے ہیں جس دور کے بارے میں فرمایا گیا تھا کہ حرمین شریفین کے علاوہ تمام جگہ کے اوپر جو ہے وہ دجالی سسٹم اور فتنہ چھا جائے گا اور عربوں کے بس کی نہ بات نہیں رہی. عجموں میں سے اللہ کسی کو توفیق دے تو وہ دین اسلام کی اس بڑھتی ہوئی جو تذلیل کی جا رہی ہے اپنے ہاتھوں سے اس کو روکے اور اس طرح کے سارے سسٹم کے خلاف ہم سب کو اکٹھا ہونے کی اللہ تعالیٰ توفیق عطا فرمائے. اس تفصیل کے ساتھ, اس دکھ بری خبر کے ساتھ میں آپ سے اجازت چاہوں گا, اور آپ سے گزارش ہے کہ آپ نے ابھی تک اگر ہمارے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو اس کو پلیز سبسکرائب کر لیں, بیل آئیکن کو پریس کر لیں, کیونکہ ہم بخوبی جانتے ہیں کہ آپ کو کس وقت کس خبر کے ساتھ آگاہ رکھنا. اللہ تعالیٰ سے دعا ہے اللہ تعالیٰ پاکستان کا اور پاکستان کے نوجوانوں کا حامی ناصر ہو. اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا. اللہ حافظ.